जानवरों के शेड्स, ऑक्शन एरा, पार्क, वॉशरूम, एडमिन ब्लॉक, डिस्पेंसरी, स्टाफ की रिहायशें समेत दीगर सहूलियात। झंग में 60 एकड़ रकबे पर मुहित अपनी नोयत की पहली मॉडल कैटल मार्केट जेर तामीर। 3 अरब 46 करोड़ लागत से मंडी तामीर की आखिरी मराहिल में दाखिल। आयरन शेड्स, लैंडस्केपिंग, बिजली पानी की सप्लाई के लिए तंसीबात मुकम्मल। मेन बुलेवार्ड की तामीर और ट्यूबवेल की तनसीब समेत दाखिली रास्ते भी कायम। एडमिन ब्लॉक, मस्जिद, दाखिली रास्ते भी तामीर हो गए। झंग की मवेशी मंडी की सफाई के इंतजामात निजी कंपनियों के सपुर्द करने का फैसला। मंसूबे के लिए इब्तदाई तौर पर 48,87,000 रुपए का तखमीना तैयार। अमले में कम अज कम 22 वर्कर्स और 1 सुपरवाइजर शामिल होंगे। मैकेनिकल सफाई, तमाम बड़ी सड़कों, पार्किंग एरियाज, शेड्स, ड्रेन्स और जानवरों की फरोख्त के मकामात की सफाई होगी। मुर्दा जानवरों की मुंतकिली और ठोस कचरे की तलफी भी मुमकिन होगी। सानेहा मलिकपुर फैक्ट्री के बाद फैसलाबाद इंतजामिया मुतहर्रिक। जिला हुकाम ने फैक्ट्रियों के एनओसीज और एसओपीज देखना शुरू कर दिए। लेबर डिपार्टमेंट ईस्ट की टीम की मदीना टाउन में मुख्तलिफ सनती यूनिट्स और केमिकल बनाने वाली फैक्ट्रियों की इंस्पेक्शन, वर्कर्स की हेल्थ एंड सेफ्टी का मयार भी चेक किया जाएगा। जिला इंतजामिया, सिविल डिफेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारे इन एक्शन। फैसलाबाद में आतिशबाजी का गैर कानूनी कारोबार करने वालों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन। चक 229 मकवाना में 35 से ज्यादा फैक्ट्रियां मिसमार और आतिशगीर मवाद तलफ कर लिया गया। भारतीय आबी जारियत से निपटने के लिए दरिया चनाब पर चिनौट के मकाम पर डैम बनाया जाएगा। डैम की फिजिबिलिटी स्टडी मुकम्मल। PC1 तैयारी के मराहिल में डैम से 80 मेगावाट बिजली पैदा करने की गुंजाइश होगी। डैम का पानी साल भर लाखों एकड़ अराजी को सैराब करेगा। फैसलाबाद के कई इलाकों में सिक्योरिटी के नाम पर गैर कानूनी गेट दर्दे सर बन गए। मुख्तलिफ मकामात पर गैर कानूनी तौर पर गेट लगाकर गलियां आम शहरियों के लिए बंद कर दी गईं। गुलिस्तान कॉलोनी, हजवेरी गार्डन, इस्लाम नगर की मुतअद्दिद गलियों पर गेट, शेखुपुरा रोड, सरगोदा रोड, मिल्लत टाउन, हजवेरी पार्क, अब्बास पार्क की गलियों में भी गैर कानूनी गेट मौजूद। मदीना टाउन, शेख कॉलोनी, पीपल्स कॉलोनी, अफशां कॉलोनी और अलाइट मोड़ की गलियों में भी बगैर मंजूरी गेट लग गए। महकमे सेहत ओवरटेक्सिंग को 7 करोड़ रुपए के फंड्स न मिले। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 3 साल कबल शुरू होने वाला डायलिसिस यूनिट की तामीर का बड़ा मंसूबा रुक गया। मंसूबे की तकमील से मरीजों को फायदा होगा। सत्तावन लाख बिजली सार्फिन की कंपनी निजी सेक्टर के हवाले करने का प्लान तैयार। फैस को कुछ माह में निजी कंपनी के हवाले करने के अहकामात जारी। पावर सेक्टर ने मई 2026 तक की डेडलाइन दे दी। फैस को फरोख्त करके पावर सेक्टर को रिपोर्ट करने का भी हुक्म किया गया। FBI टैक्स चोरी और धागे का मसनूई बहरान रोकने के लिए मुतहर्रिक। शुगर और सीमेंट इंडस्ट्री के बाद टेक्सटाइल सेक्टर की भी वीडियो मॉनिटरिंग का फैसला। पहले मरहले में स्पिनिंग इंडस्ट्री की वीडियो मॉनिटरिंग होगी। रुई की गांठों और धागे की गिनती कैमरों के सामने होगी, जबकि खाम माल की खरीदारी, पैदावारी मसनूआत और स्टॉक की वीडियो मॉनिटर होगी। कैमरे बराह रास्त FBI से मुंसलिक होंगे। सर्दी में इजाफा होते ही कहीं प्रेशर कम तो कहीं गैस गायब। मांग बढ़ने से लकड़ी के दाम बेलगाम। दुकानदारों ने लकड़ी 200 से 500 रुपए मन तक महंगी कर दी। तांदियावाला में 800 वाली लकड़ी 1000 और 1200 वाली 1500 रुपए में फरोख्त। शहरी कहते हैं गैस के बाद अब महंगी लकड़ी खरीदने की सकत नहीं रही। फैसलाबाद के 8 बाजारों को पार्किंग फ्री बनाने का मंसूबा ठप। 8 बाजारों में पार्किंग की भरमार होने लगी। गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और रिक्शों का रश बढ़ने लगा। बाजारों में तजावुजात भी दोबारा कायम होना शुरू। फैसलाबाद में गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड्स की शिकायत। सूबाई मुहतसिब पंजाब का CTO फैसलाबाद को नोटिस। 6 दिसंबर को CTO ऑफिस से रिकॉर्ड तलब कर लिया। शहर भर में गैर कानूनी
رکشہ سٹینڈز کے خلاف کارروائیوں کی رپورٹ کے لیے مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ کس نے کی ٹریفک قوانین کی وائلیشن، کس کو ہوا کتنے ہزار روپے کا جرمانہ؟ فیصل آباد میں ای چلانے شروع ہوئے 21 روز گزر گئے مگر چالان اب تک گھروں کو نہ بھجوائے جا سکے۔ ایس ایس پی سے سٹی طارق محبوب کا کہنا ہے کہ پرنٹنگ مکمل ہوتے ہی شہریوں کو ای چالان ڈیلیور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ فیصل آباد میں شہریوں کو اپنی زمین اپنا گھر ملنے لگا۔ پروجیکٹ کے تحت 3 مرلہ مفت پلاٹ اسکیم کی تفصیلات جاری، آن لائن پورٹل پر قراندازی کی تفصیلات اپلوڈ کر دی گئیں۔ ناجائز قبضے کے کیس کے جلد حل سے عوام کو فوری ریلیف کا مشن، وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بے سہارا بیواؤں کا سہارا بننے لگیں۔ بیواؤں کی جائیدادوں پر قبضہ اور حقوق پر ڈاکہ ڈالنے والے غاصبوں کے خلاف سخت ایکشن، وزیراعلیٰ نے بیواؤں کے قبضہ کیس فوری حل کرنے کا حکم دے دیا۔ ناجائز قبضہ کیس پر روزانہ اجلاس کریں، خود مانیٹر کروں گی، وزیراعلیٰ کی ڈپٹی کمشنرز کو ہدایات۔ الیکشن کمیشن نے فیصل آباد کے ضمنی انتخابات میں کامیاب ارکان قومی صوبائی اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ این 104 سے نون لیگی امیدوار راجہ دانیال احمد کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری، پی پی 98 سے آزاد علی تبسم اور پی پی 115 سے میاں طاہر جمیل کامیاب قرار، پی پی 116 سے رانا احمد شہریار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ الیکشن کمیشن نے این 96 جڑاوالا سے بلال بدر کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن روک لیا۔ حکومت سیلز ٹیکس چوروں کو گرفت میں لانے کے لیے پرعزم، سیلز ٹیکس چور دکانداروں کو جرمانوں میں 10 گنا اضافے کی تجویز، پی او ایس میں رجسٹرڈ دکانداروں کے گاہکوں کو جعلی رسید دینے پر 50 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکے گا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس ڈومیسٹک فلائٹس بڑھانے میں کردار ادا کرنے لگا، فلائی جناح کا دسمبر میں فیصل آباد سے کراچی آپریشن شروع کرنے کا اعلان، چیمبر کے ممبران کو 10% ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ جھنگ شہر کو آبی آلودگی کے مسائل سے پاک کرنا ممکن نہ ہو سکا، 74 کروڑ روپے لاگت کا ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ التوا کا شکار، 16 ماہ میں واٹر پلانٹ کی کھدائی کا کام ہی ممکن نہ ہو سکا، ٹھیکیدار کے لیے رواں سال منصوبہ مکمل کرنا کڑا چیلنج بن گیا۔ جنگ میں اسسٹنٹ کمشنر سمیت بیوروکریسی کی رہائش گاہوں کی اسکیم، اے ڈی سی آر اسسٹنٹ کمشنر کی رہائش گاہوں، تحصیل کمپلیکس کے لیے 8 کروڑ 29 لاکھ درکار، محکمہ بلڈنگ کا ڈپٹی کمشنرز کو مراسلہ، 8 کروڑ روپے کے فنڈز مانگ لیے گئے۔ میونسپل کمیٹی شورکوٹ میں متعدد اہم سیٹیں عرصہ دراز سے خالی، سی او، ایم او آر، ایم او ایف اور سب انجینئرز کی سیٹیں بھی تعیناتی کی منتظر، برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹس، ایڈورٹائزمنٹ، ٹیکسز، سولنگ اور سیوریج جیسے کاموں میں تاخیر کا خدشہ۔ جھنگ میں گندم کی پیداوار بڑھانے کے لیے اقدامات، محکمہ زراعت، زرعی انٹرنیز اور یونیورسٹی آف فیصل آباد کے طلباء کی آگاہی واک، کاشتکاروں کو گندم کی کاشت میں اضافے پر آگاہی فراہم کی گئی۔ پولیس اہلکاروں کی فلاح اور شہداء کے اہل خانہ کے لیے ویلفیئر کے اقدامات، جھنگ میں رواں سال مختلف ہسپتالوں اور تعلیمی اداروں کے ساتھ 25 ایم او یو سائن، 25 لاکھ سے زائد رقوم پولیس افسران کو ویلفیئر کی مد میں تقسیم کیے گئے۔ سرکاری اسکولوں کے مانیٹرنگ سسٹم کو متحرک کرنے کا پلان، پنجاب حکومت نے تمام ای ای اوز کو ٹرانسفر کرنے کا منصوبہ بنا لیا، اسکولوں پر مشتمل مرکز کے نئے سروے سے تشکیل کا فیصلہ، تمام اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر کی تعیناتی کا مرکز تبدیل ہوگا۔ جڑاوالا کے گورنمنٹ سینٹر آف ایکسیلنس دانش اسکول میں اسپورٹس گالا، اسسٹنٹ کمشنر رنگزیب گرایا اور ایس پی بختیار احمد بطور مہمان خصوصی شریک، بچوں کی جانب سے شاندار پریڈ کا مظاہرہ، بچوں کے درمیان مختلف کھیلوں کے مقابلے کیے گئے۔ اور پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ٹرائی نیشن سیریز کا چھٹا میچ آج ہوگا۔ قومی T20 اسکواڈ نے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ٹریننگ سیشن میں حصہ لیا، کوچز کی زیر نگرانی کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس کی، نیٹ پریکٹس سے قبل کھلاڑیوں نے فزیکل ڈرلز میں بھی حصہ لیا۔